रही हैं आज मुसलमानों की लड़कियां, नकाब पहन पहन टिक टॉक पर डांस कर रही हैं आज मुसलमानों की लड़कियां, नकाब पहन पहन कर वीडियो बनाई जा रही है। देख रहे ना खूबसूरत, अल्लाह अल्लाह का नाम भी ले रही है, सुभान अल्लाह, तेरा हुस्न सुभान अल्लाह। ये टिकटॉक पर ये मुस्लिम लड़कियां, और बाप देखता है कि मेरी बेटी, वाह क्या। मैंने कहा था ना मटिया के जलसे में, वो बाप दयूस है। भाई देख रहा अपनी बहन को टिकटॉक, दयूस है। और मैंने बताया था दयूस का माना, दयूस का माना, जो दयूस न जानता वो सुन ले भड़ुआ। अब भड़ुआ भी नहीं जानते हो? नहीं वली साहब जानते हैं भड़ुआ कौन, नहीं जानता हो? और वो भी ना जानते हो तो वो भी सीख लो मौलवी जरजीत से। अपनी बहन अपनी बेटी को तवाइफों के चकले पे बिठाकर हराम कारी करवाने वाला, जिना करवाने वाला, और जिना की अपनी बेटी और बहन की कमाई खाने वाले को भड़ुआ बोला जाता है। और कितनी अल्लाह के रसूल और कौन से सख्त जुमले बोलेंगे, इससे ज्यादा सख्त जुमले और क्या हो सकते हैं। अलमरातु इज़ा इस्तअतरत फमर्रत बिल मजलिस, जो औरत खुशबूदार कोई भी चीज इस्तेमाल कर ले, हदीस में ये नहीं आया इतर लगा ले, इस्तअतरत, जब कोई फेल बाबे इस्तिफाल में चला जाए तो तलबे माखज उसके अंदर पाया जाता है, यानी किसी भी हर वो चीज जिसके अंदर खुशबू आ रही हो, अगर वो अपने जिस्म पर लगा ले, तेल, डाबर आंवला, चमेली, कोई भी खुशबूदार तेल, परफ्यूम, हर वो चीज जिसके अंदर खुशबू आती हो, जरूरी नहीं वो इतर हो, कोई भी चीज हो, अगर लड़की ने लगा ली पॉन्ड्स, फेयर एंड लवली, क्रीम, और लगाने के बाद जिससे भी खुशबू हासिल हो जाए वो लगा लिया, फमर्रत बिल मजलिस, और जहां पर लोग बैठे होते हैं वहां से निकल जाए, बस बैठे नहीं उनके पास, सिर्फ गुजर जाए, फमर्रत, गुजर जाए, जहां आम लोगों का रास्ता हो, मर्दों का, वहां से गुजर जाए, जाहिर स्कूल जाएगी, जाहिर बाजार जाएगी, कोई भी चीज लगा ली और वो लोगों के सामने से गुजर गई, सिर्फ गुजर गई, बैठी नहीं, बोली नहीं, सलाम नहीं किया, कलाम नहीं किया, गुफ्तगू नहीं की, कुछ नहीं, सिर्फ गुजर गई। अल्लाह के नबी फरमाते हैं पहिया कज़ा व कज़ा, वो ऐसी है, वो ऐसी है। फिर आप पर सब्र नहीं हुआ, फिर आपने बता भी दिया, नी अज़्ज़ानियतु अज़्ज़ानियतु अज़्ज़ानिया, वो बदचलन है, वो बदचलन है, वो बदचलन है। आय अल्लाह, मेरे माँ बाप मोहम्मद रसूलुल्लाह पर कुर्बान जाए, सारी दुनिया का मुसलमान नबी की इज्जत व आबरू पर कुर्बान जाए। आय अल्लाह, अगर मेरा हबीब, तेरा महबूब अगर एक ही बार कह देता, मोहम्मद रसूलुल्लाह की जबान से सिर्फ एक बार निकल जाता, नी अज़्ज़ानियता, वो ज़ानिया है, वो बदचलन है, तो हमारे ईमान लाने के लिए काफी था, हमें मान लेने के लिए काफी था, हम मुसलमानों को उस पर यकीन कर लेने के लिए काफी था। लेकिन उस बात को मेरे नबी 3 बार कह रहे हैं, आनी अज़्ज़ानियता अज़्ज़ानियता अज़्ज़ानियता, वो बदचलन है, वो बदचलन है, वो बदचलन है, वो बदकार है, वो बदकार है, वो बदकार है। इससे भी ज्यादा सख्त और खतरनाक जुमले मैंने बोले हैं पहले, सुन लीजिएगा यूट्यूब पे पुरानी तकरीरों में, मैंने इससे भी ज्यादा खतरनाक जुमले बोले हैं, लेकिन आज नहीं बोलूंगा। वो बदचलन है, वो बदकार है, मेरे नबी एक बार कह देते तो हमारे मानने के लिए काफी था, लेकिन 3 बार कह रहे हैं, इसका मतलब ये हुआ कि वो कितनी बड़ी बदचलन है। जो गुजर जाए वो बदचलन, जो गुजर जाए वो बदकार, जो लड़कों के साथ डेट पे जाए, पूर्णिया में या कटियार में कॉफी पिए, चाय पिए, जो अपने साथियों के साथ बैठकर 5-5, 6-6 घंटा बैठकर पढ़ती हो, जब गुजर जाने वाली बदचलन है तो डेट पे जाने वाली कितनी बड़ी हुई, 5-5, 6-6 घंटे उनके पास रहकर गुजारने वाली कितनी बड़ी हुई, और उनके साथ चिपक
کر سو جائے تو پھر وہ کتنی بڑی ہوئی، اپنا جسم اس کے حوالے کر دے تو پھر وہ کتنی بڑی ہوئی۔ ایک اسٹیپ کے بعد دوسرا اسٹیپ سوچو گے تو بہت آگے بات بڑھے گی۔ صرف گزر جانے والی بات چلن ہے تو آگے والے اسٹیپ تو میرے بھائیوں خود بہت بڑے ہیں اپنے اندر، پھر ان سے آپ اندازہ لگائیے کہ وہ کون ہیں۔ میرے بھائیوں مجھے اس بات کا بالکل ڈر نہیں، آئندہ مجھے بلاؤ گے یا نہیں بلاؤ گے، ڈر مجھے اس بات کا ہے کہ اے اللہ میری تقریر کی کتنی لاج رکھی جائے گی، اللہ میرے خطاب کا کتنا اثر ہوگا، آپ لوگوں میں سے کتنے لوگ اپنی بہن اور بیٹیوں پر قابو پائیں گے، کتنے لوگ ہیں جو ان پر کنٹرول کریں گے، کتنے لوگ ہیں۔ کل تک وہ زمانہ تھا کہ حضرت عائشہ صدیقہ کے پڑوس میں ایک لڑکی تھی 4 سال کی، حضرت عائشہ عموماً ان کے پاس بچے نہیں تھے اس لیے پڑوس کی لڑکی کو گود میں اٹھا کر کھلا لیا کرتی تھی۔ ایک دن انہوں نے آواز دی بیٹی ادھر آؤ، وہ بچی بھاگتے ہوئے آنے لگی۔ آج اس کی ماں نے اس کے پیروں میں گھنگرو باندھ دیے تھے، بچی کو بجنے والی آواز پسند تھی۔ حضرت عائشہ نے اس بچی کو بھاگتے ہوئے دیکھا آتے ہوئے تو ایک دم چیخ پڑی، اے میری سہیلی، اے میری بہن جلدی آ، اپنے گھر سے نکل اور اس بچی کو میرے گھر میں گھسنے سے پہلے لے جا، اپنی بچی کو اپنے گھر لے جا۔ اگر یہ میرے گھر میں آ گئی اور محمد رسول اللہ نے دیکھ لیا اس کے پیروں میں گھنگرو بندے اور آواز آ رہی ہے تو میری شامت آ جائے گی۔ میرے نبی کو ہر بجنے والی چیز ناپسند ہے، چاہے وہ پیروں کے گھنگرو ہی کیوں نہ ہو۔ میرے بھائیوں 4 سال کی بچی عموماً لوگ پہنا ہی دیتے ہیں کہ لے لو، کوئی بات نہیں، بچی خوش رہے، روئے گی نہیں۔ حضرت عائشہ کو یہ بھی گوارا نہیں ہوا کہ 4 سال کی بچی پیروں میں گھنگرو بندھے ہوئے وہ میرے گھر میں آ جائے۔ آج کتنے افسوس کی بات ہے، آج ہمارے گھروں میں فلمی دنیا کے بے شرموں پہ ہوتا گانے ہمارے گھروں میں بجائے جا رہے ہیں۔ ٹی ویوں نے اس قصر کو پورا کیا، جن کے گھروں میں ٹی ویاں نہیں موبائلوں نے ان قصر کو پورا کر دیا۔ میرے بھائیوں اب تو اگر اینڈرائڈ موبائل نہیں تو چائنا موبائل میں 2 GB کی میموری بھر لو اور گانے سن لو۔ تعجب تو یہ ہے کہ ہمارے گھر میں بہنیں اور بیٹیاں اور مائیں بھی ان کو سن رہی ہیں۔ آج یہ ساری خرافاتیں آج ہمارے گھروں میں ہو رہی ہیں۔ کن کن چیزوں پہ ہم تعجب کریں گے اور کن کن چیزوں کو ہم روئیں گے اور پھر کہتے ہیں اللہ مدد نہیں آ رہی ہے۔ مدد کہاں سے آئے گی؟ مدد کہاں سے آئے گی؟